अस्सलामु अलैकुम। आइए नादिया कलाम से आगाज़ किया जाए, अपने दिल को मुनव्वर कर लें, आगाज़ किया जाए, मुलाहज़ा फरमाएं। आगाज़ किया जाए। वो जिसके लिए महफिल कौनैन सजी है, आह क्या बात है, क्या वो बात है? जिसके लिए महफिल कौनैन सजी है, फिरदौस से भरी जिसके वसीले से बनी है, वो हाशिम मक्की हाशिम मक्की मदनीयुल अरबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है। माशाल्लाह मजा आ गया, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी है। अहमद है मुहम्मद है वही खत्म रसूल है, मखदूम मुरबी है वही वाली कुल है। अहमद है मुहम्मद है वही खत्म रसूल है, मखदूम मुरबी है वही वाली कुल है। उस पर ही नजर उस पर ही नजर सारे जमाने की लगी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी है। अल्लाह का फरमान अलम नशर हलक सदरक, मनसूब है जिसे वरफाना लका जिक्रक। अल्लाह का फरमान अलम नशर हलक सदरक, मनसूब है जिसे वरफाना लका जिक्रक। जिस जात का जिस जात का कुरान में भी जिक्र जली है, माशाल्लाह वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी है। मुज़म्मिल यासीन मुदस्सिर ताहा, क्या क्या नए अलकाब से मौला ने पुकारा। मुज़म्मिल यासीन मुदस्सिर ताहा, क्या क्या नए अलकाब से मौला ने पुकारा। हेलो डियर ऑडियंस, क्या शान है उसकी। इफ यू आर विलिंग टू लिसन टू मोर नाथ्स बाय माय वॉइस, यू कैन सब्सक्राइब माय चैनल। क्या शान है उसकी के जो उम्मील कभी है, टू लिसन मोर नाथ्स। वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी है। वो जात के जो मजहर लौला कलमा है, जो साहिब रफ रफ शब मेराज हुआ है। वो जात के जो मजहर लौला कलमा है, जो साहिब रफ रफ शब मेराज हुआ है। असरा में इमामत
اسرا میں امامت جس نبیوں کی ملی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے والشمس جہاں چہرہ انور کی جھلک ہے واللیل سجا گیسوِ حضرت کی لچک ہے والشمس جہاں چہرہ انور کی جھلک ہے واللیل سجا گیسوِ حضرت کی لچک ہے عالم کو دیا عالم کو ضیا جس کے وسیلے سے ملی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ کیا خوب کیا خوب تو میرا نبی ہے کس درجہ زمانے میں تھی مظلوم یہ عورت پھر جس کی بدولت ملی سے عزت و رفعت کس درجہ زمانے میں تھی مظلوم یہ عورت پھر جس کی بدولت ملی سے عزت و رفعت وہ محسن و غمخوار نبی ہے وہ میرا نبی ہے وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے فردوس بری جس کے وسیلے سے بنی ہے وہ ہاشم مکی ہاشم مکی مدنی العربی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے السلام علیکم مزید نعت سننے کے لیے ہمارے چینل کو آپ ضرور سبسکرائب کریں خدا حافظ